अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अरसलान राजपूत। आज की वीडियो भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी की चीन के सदर से मुलाकात पर मबनी है। क्या मोदी का 6 साल बाद चीन का दौरा आलमी ताकतों का तवाज़न बदल देगा? 6 साल के तवील वक्फ के बाद भारतीय वजीर आज़म नरेंद्र मोदी के चीन के मुतवक्किल दौरों ने आलमी सियासत में हलचल मचा दी है। ये वही मोदी हैं जिन्होंने 2020 में चीन के साथ सरहदी झड़पों के बाद चीन पर शदीद सफारती और तिजारती दबाव डाला था। लेकिन अब 2025 में हालात मुख्तलिफ हो चुके हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की इक्तसादी जारियत, खास तौर पर भारत के खिलाफ बढ़ते हुए तिजारती टैरिफ ने भारत को मजबूर कर दिया है कि वो अपने दरीना हरीफ चीन के साथ एक नया बाब खोले। इस दौरे को सिर्फ रस्मी शिरकत या सफारती खैरसगाली का अमल ना समझा जाए, बल्कि ये आलमी मालियाती ताकतों, डॉलर की अजारादारी और जनूबी एशियाई सियासी तवाज़न के लिए एक मुमकिना ज़ल्ज़ला बन सकता है। अब क्या भारत और चीन एक नए तिजारती इत्तेहाद की तरफ बढ़ रहे हैं? मोदी के इस दौरे के पसे मंजर में सबसे अहम नुक्ता भारत और चीन के दरमियान तिजारती ताउन और असर नो इस हवाले से तरतीब देना है। दोनों ममालिक दुनिया की सबसे बड़ी आबादी रखने वाले मुल्क हैं और इनके माबैन तिजारती हुजम अरबों डॉलर पर मुश्तमिल है। लेकिन डॉलर पर इन्हिसार ने दोनों को कई सालों से अमरीकी मालियाती निज़ाम का गुलाम बनाए रखा। अब चीन की तर्ज पर भारत भी डी डॉलराइजेशन के आलमी रुझान को अपनाने का इंदिया दे रहा है। यह सिर्फ एक इक्तसादी पॉलिसी नहीं, बल्कि आलमी ताकत के तवाज़न को झंझोड़ने वाली हिकमत अमली है जो अमरीका को बराह रास्त चैलेंज करती है। अब सवाल यह पैदा होता है कि क्या अमरीकी सदर ट्रंप की टैरिफ पॉलिसी भारत के लिए खतरनाक है? अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की तिजारती पॉलिसियां हमेशा जारहाना रही हैं, लेकिन अब जबकि भारत रूसी तेल सस्ते दामों खरीद रहा है, ट्रंप इंतजामिया ने न सिर्फ भारत पर 25% इजाफी टैरिफ का ऐलान किया, बल्कि भारत को इक्तसादी बदनीति का मुर्तकब भी करार दिया। इस पस मंज़र में भारत को अपनी मुआशी खुदमुख्तारी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए फौरी इक़दामात की ज़रूरत है, जिनमें सबसे अहम फैसला यह है कि वो अपने मुआशी रवाबित को अमरीका से कम करके चीन, रूस, ईरान और दीगर एशियाई ममालिक के साथ मजबूत करे। अब क्या मोदी चीन जाकर डॉलर को छोड़ने की बात करेंगे? ये सवाल इस वक्त आलमी मुबाहिसों का मरकज़ है। अगर मोदी चीन के साथ ऐसा मुआहदा करते हैं जिसके तहत दोनों ममालिक अपनी तिजारत में डॉलर की बजाय मुकामी करेंसी इस्तेमाल करेंगे, तो यह अमरीकी मालियाती बालादस्ती के लिए एक धचका होगा। चीन पहले ही कई ममालिक के साथ युआन में तिजारत का आगाज कर चुका है और अगर भारत भी इसमें शामिल हो जाए तो डॉलर के आलमी असर में बड़ी कमी आ सकती है। यूं मोदी का यह कदम सिर्फ सफारती दौरा नहीं, बल्कि एक मालियाती इनकलाब बन सकता है। नाजरीन, क्या चीन भारत को अमरीकी दबाव से निकालने में कामयाब हो जाएगा? इस हवाले से यह बात भी अहम है कि चीन को आलमी सतह पर अमरीका के मुकाबिल एक मुतबादिल ताकत के तौर पर देखा जा रहा है। जब रूस पर मगरबी पाबंदियां लगी तो चीन ही वो वाहिद बड़ा मुल्क था जिसने रूस को मुआशी सांस फराम की। अब यही मॉडल भारत के लिए भी अपनाया जा सकता है। चीन और भारत मिलकर ऐसी मालियाती पॉलिसी बना सकते हैं जिनके जरिए दोनों ममालिक न सिर्फ एक दूसरे के ज़रिए मुबादला के ज़खायर को बचा सकते हैं, बल्कि अमरीकी मालियाती हमलों से भी महफूज रह सकते हैं। अब क्या मोदी पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात में नरमी लाने के लिए चीन का सहारा ले रहे हैं?
یہ پہلو بھی انتہائی قابل غور ہے کہ مودی حکومت پاکستان کے ساتھ کشیدہ تعلقات کو نرم کرنے کے لیے چین کو بطور ثالث استعمال کرنا چاہتی ہے۔ چین جو کہ پاکستان کا قریبی اتحادی ہے، اگر بھارت اور پاکستان کے درمیان کشیدگی کم کرانے میں کردار ادا کرے تو یہ نہ صرف خطے میں امن کا باعث بنے گا بلکہ عالمی سطح پر بھارت کی شبیہ بھی بہتر ہوگی۔ SCO اجلاس میں اس تناظر میں کئی مذاکرات متوقع ہیں اور امکان ہے کہ چین اس میں کلیدی کردار ادا کرے گا۔ اب کیا بھارت کی خارجہ پالیسی مکمل طور پر بدل چکی ہے؟ بھارت جو کہ کئی دہائیوں تک نان الائنڈ موومنٹ کا علم بردار رہا، اب واضح طور پر ایک نئے بلاک میں شامل ہوتا دکھائی دے رہا ہے۔ روس، چین، ایران اور کئی افریقی ممالک اب بھارت کو ایک ایسا پارٹنر سمجھ رہے ہیں جو مغرب کے اثر سے باہر نکلنا چاہتا ہے۔ مودی حکومت کی پالیسیوں میں یہ تبدیلی واضح ہے، چاہے وہ روس سے تیل خریدنا ہو، ایران سے تعلقات بحال کرنا ہو یا چین کے ساتھ تجارتی روابط بنانا ہو۔ یہ سب ایک بڑی خارجہ پالیسی تبدیلی کی علامت ہیں۔ ان حالات میں کیا امریکہ اور بھارت کی دوستی ختم ہو جائے گی؟ ناظرین، ظاہری طور پر بھارت اور امریکہ کے تعلقات اب بھی قائم ہیں، لیکن ان میں خلوص کی کمی ہوتی جا رہی ہے۔ امریکہ کی جانب سے بارہا ٹیرف، تنقید اور جیو پولیٹیکل دباؤ نے بھارت کو مجبور کر دیا کہ وہ خود کو امریکی اثر سے نکالے۔ امریکہ کا یہ رویہ شاید اس لیے بھی ہے کیونکہ وہ بھارت کو چین کے خلاف استعمال کرنا چاہتا تھا، لیکن بھارت نے اپنے قومی مفاد میں امریکہ کو بھی چیلنج کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس وقت بھارت امریکہ سے سفارتی فاصلہ بڑھا رہا ہے اور چین سے قربت اختیار کر رہا ہے۔ ناظرین، کیا SCO اجلاس عالمی سیاست کا نیا مرکز بننے جا رہا ہے؟ شنگھائی تعاون تنظیم کا اجلاس اس سال تیانجن، چین میں ہو رہا ہے اور اس میں روس، چین، بھارت، پاکستان، ایران سمیت وسطی ایشیائی ممالک شریک ہوں گے۔ اس اجلاس کو ایک چھوٹا G20 یا G7 قرار دیا جا سکتا ہے جو عالمی سیاست کا توازن بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اگر بھارت یا چین روس اور ایران کے ساتھ کوئی مشترکہ تجارتی، مالیاتی یا سیکیورٹی معاہدہ کر لیتا ہے تو یہ امریکہ اور مغربی دنیا کے لیے ایک بہت بڑا دھچکا ہوگا۔ سب سے اہم سوال اس حوالے سے، جب مودی چین جا رہے ہیں، کیا واقعی امریکی ڈالر کا خاتمہ ہونے والا ہے؟ یہ سوال نہ صرف سوشل میڈیا پر گردش کر رہا ہے بلکہ سفارتی حلقوں، مالیاتی تجزیہ کاروں اور عالمی تنظیموں کے ایجنڈے پر بھی موجود ہے۔ اگر بھارت ڈالر کو خیر آباد کہہ دے تو یہ صرف ایک ملک کا فیصلہ نہیں ہوگا بلکہ ایک عالمی تحریک کا آغاز ہوگا جس کے نتائج آنے والے دہائیوں میں ظاہر ہوں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ بھارت کی بدلتی خارجہ پالیسی، عالمی مالیاتی توازن اور جنوبی ایشیا کی نئی دنیا سے باخبر رہیں تو ابھی ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹس میں اپنی رائے ضرور دیں۔ ہم ہر ہفتے نئی اور حیرت انگیز حقیقتوں کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔